कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सदक़ल्लाहुल अज़ीम बिबरकतिही इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। एक बारी इसाले सवाब दी नीयत दे नाल कि सरकार ने फरमाया जिहड़ा साडे उत्ते दरूद पाक पढ़दा है ना ते असीं उस दीवाने दा दरूद पाक सुणदे हैं। इस नीयत नाल सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन व अला आलिका व असहाबिका या नूरल्लाह। कुछ बंदियां ने दरूद पाक पढ़ लिया, कुछ ने नहीं पढ़िया। मकासिदुस सालिकीन दे विच गल मौजूद है। एक बाबा जी फरमाते ने मेरे पड़ोसी रहिंदा सी एक नौजवान, जवानी मस्तानी होती है, किसी की सुनता नहीं है। तो बाबा जी ने फरमाना पुत्रा चंगे काम करया कर, अच्छे काम करया कर, नमाज पढ़िया कर, दाढ़ी रख लै। बुढ़ा होकर तो भेड़िया भी जुल्म छड़ देंगे। इस जवानी च सिजदियां दा अपना ही मज़ा है, इस जवानी में रकूद का भी मज़ा है, इस जवानी में हर नेकी का मज़ा है। तो पुत्रा अच्छे काम करया कर। उन्हें ना सुनी बाबा जी कही जाते हैं। आखिरकार जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। तो खुशी के फूल लेगा कब तलक, तू यहाँ जिंदा रहेगा कब तलक, जागना है तो जाग ले अफलाक के साया तले, हशर तक सोना पड़ेगा खाक के साया तले। इतनी सी हमारी ज़िंदगी है। अब उस नौजवान का इंतकाल हो गया। बाबा जी फरमाते मैंने उस नौजवान को ख्वाब में देखा। मैंने कहा वो बेलिया तेनू की बने, तू तो चंगे काम करदा नहीं सी, अज बड़ियां टोरा ने तेरियां। नौजवान आखन लगा बाबा जी गल एवे, ठीक है मैं गुनाहगार सा, लेकिन फलां जगह ते महफल हो रही थी, मैं भी उस महफल दे विच चला गया। उत्थे आलम दीन ने सरकार दा फरमान पढ़ के सुनाया, जिहड़ा उच्ची आवाज़ दे नाल सरकार दी ज़ात ते दरूद पाक पढ़दा है अल्लाह उत्ते जन्नत पक्की कर दिंदा है। ते मेरे समेत जिन्नियां ने उत्थे महफल च बह के उच्ची उच्ची आवाज़ दे नाल दरूद पाक पढ़िया सी, अल्लाह ने बख्श छड़िया। ते साडे कोल मौका है जे। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन व अला आलिका व असहाबिका या नूरल्लाह। दूसरी बात, बहुत हम जब हम कब्रिस्तान के पास से गुजरे, हमारा कुछ नहीं जाएगा, 1 मिनट हम ब्रेक लगा लेंगे गाड़ी की, 2 से 3 मिनट लगेंगे, तो इसमें हमें कितना फ़ायदा होगा। एक वालिदा थी, उसका भी इसी तरह जवान बेटा, तो उसने बड़ा समझाना बेटा अच्छे काम कर, बगैर तौबा किए वो भी मर गया। अब वालिदा मोहतरमा बड़ी परेशान थी कि मेरा बेटा बगैर तौबा किए मर गया, पता नहीं किस हालत में होगा, क्या कंडीशन होगी उसकी कब्र के अंदर। अल्लाह की बारगाह में दुआ की, मालिक मैं ख्वाब में अपने बेटे को देखना चाहती हूँ, मेरे बेटे की क्या हालत है, बगैर तौबा किए मर गया था, मेरी बात नहीं सुनता था। जब ख्वाब में अपने बेटे को देखा कि उसे कब्र में अजाब हो रहा है, मामा ही दिए नहीं यारों, जब माँ ने देखा कि मेरे बेटे की ये हालत, माँ और परेशान होगी। कुछ अरसा गुजरा, फिर ख्वाब देखा कि अब उस बच्चे ने जन्नती लिबास पहना हुआ है। अब्बा ने पूछा बेटा क्या हो गया, चांद दिन तुझे मैंने पहले देखा तो तेरी ये हालत थी, अब तेरी मौजें हैं, बेटा क्या हो गया। अब उसका जुमला सुनिए, मैंने जो कहा था ना कब्रस्तान जाते ये काम कर जाए, बड़ा सौखा सौदा है, कुछ भी नहीं जे साडा जाना 2 मिनट लगणगे तो पूरे कब्रस्तान वाले किड्डा वड्डा फायदा से पहुँचा जाना है। और नौजवान आखन लगा अम्मा गल ऐसी, ठीक है मैं बगैर तौबा कीते मर गया सी, लेकिन अम्मा गल एवे साडे कब्रस्तान दे विचों ना एक बंदा गुजरिया, उन्हें साड़ियाँ कब्रां दी ढेरियां वेखियां, जिद्दां असीं कब्रस्तान कल भी वेखिया, कई कब्रां दे निशान ही खत्म होंदे जा रहे हैं। अम्मा वो बंदा कब्रस्तान तो गुजरिया, साडी कब्रां दे कोल आके खलो के उन्हें कब्रां वेखियां, कई कब्रां टुटदियां पईयां, कईयां दे निशान खत्म होंदे पे ने। उन्हें दिल ही दिल दे विच ना नीयत कीती, यार एक दिन मैं भी इत्थे ना क्यों ना कि इस मट्टी दे थल्ले आउण तो पहलां मैं अच्छी तौबा कर जावां, अल्लाह पाक दी रहमत नूं हासिल कर लवां। अम्मा उस बंदे ने कब्रस्तान च खलो के ही अल्लाह करीम दी बारगाह च दुआ की, या अल्लाह मैं सच्चे दिल दे नाल सच्ची तौबा करदा। उत्ते खलोते उन्हें तौबा की तो फरिश्तियां ने गवाही पा छड़ी है, किड्डा चंगा बंदा है जिन्हें अपने रब दे नाल सुलह कर ली, जिन्हें इत्थे खलो के अपने रब दी जात दे नाल सुलह कर ली। अम्मा फिर जो उन्हें अल्लाह दे नाल सुलह की ना, तौबा की, तौबा करने तो बाद उन्हें कुरान पाक पढ़िया। आ जी मैं गल शुरू की इस वजह तो, उन्हें कब्रस्तान च खलो के कहते फायदा नहीं, फायदा पहुँचता है, वो हरी टहनी हो तो वह फायदा पहुँचता है। अगर सब शाख का फैसला पहुँच सकता है तो साढ़े तो अशरफुल मखलूकात जिंदियां का ज़्यादा फायदा पहुँचता। हाँ जी, उन्हें कब्रस्तान च खलो के जी कुरान पाक पढ़िया तो 20 बारी दुरूद पाक पढ़िया। कितनी बारी? 2 मिनट लगने ने 20 बारी दुरूद पाक पढ़ने थे। उन्हें 20 बारी अम्मा दुरूद पाक पढ़िया तो साढ़े कब्रस्तान वाले सारे दी रूह नूं इसाले सवाब किया तो अल्लाह पाक नूं उहदी तौबा भी पसंद आ गई। उहदे 20 बारी दुरूद पाक पढ़ने की बरकत दे नाल, कुरान पाक पढ़ने की बरकत दे नाल, मां जिहड़ी तू मैनूं प्रोटोकॉल वेखदी पई है ने, उहदा दुरूद पाक की बरकत है कि अल्लाह पाक ने सानूं बख्श छड्डिया।
اور آخری گل جی میں گل کہنی ہے، سارے نے گواہی پانی بھائی امجد صاحب کے حق میں، ماشاء ساری محفل میں بڑے ذوق شوق دینا تشریف لے کے آتے سن، لیکن تھوڑی جی گواہی انہوں واسطے اگلیاں منزلیں سوکھیاں کر سکتی۔ سارے نے گواہی یہ پانی ہے کہ امجد بھائی بڑے ہی چنگے بندے سے، بول چھڈو ساڈا کچھ نہیں جانا، انہوں کا سوکھا ہو جائے گا۔ امجد بھائی بڑے ہی اچھے بندے سن، سارے بولو لو تسی آخیا کہ بڑے اچھے بندے سی، یہ تھوڑی گواہی انہوں واسطے بخشش دا ذریعہ بن جائے۔ اللہ کریم کی پاک بارگاہ میں جی ساڈے بابا جی کہندے سی نا، او یارو حضور دے نال اینی تے وفا کر کے جاؤ نا، قبر وچ جائیے حضور آکھو نا ساڈا غلام آ گیا۔ پوری دنیا نے دیکھا ہے کہ جن نے سرکار دی ختم نبوت تے پیرا دیتا ہے، سرکار دی عزت تے پیرا دیتا ہے، یہ تو میں کہ میرے بابے دی ٹوریاں دنیا والے نے ویکھیاں، جنت میرے بابے دا کی مقام ہوگا۔ آج تو گل جڑی لڑتی ہے، لیکن بابا جی سانو سبق دے گئے، یارو سرکار دے نال وفا کر کے جاؤ، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے۔ یارو زندگی انج بھی گزر جانی ہے، لیکن زندگی جوانی انج گزار کے جائیے کہ سرکار اپنے سینے نہ لا کے آکھنے کہ ساڈا او غلام تھی جیڑا ربڑ دیاں گولیاں کو تو نہیں ڈریا، کسی چیز تو بھی نہیں ڈریا، بلکہ او سینہ ہے جس سینے وچوں لبیک یا رسول اللہ دیاں صداواں بلند ہوندیاں سن۔ اے تے تاجدار ختم نبوت دیاں گلاں کر لاؤ نا، او ساڈی تے جیڑی بھی محفل ہوئی اونی دیر تک سانو چس ہی نہیں آندی جنی دیر تک سرکار دا نعرہ نہ مار لیے تاجدار ختم نبوت۔ ایڈی کنجوسی چنگی نہیں، بولو بولو تاجدار ختم نبوت۔ سرکار دا ذکر سب تو پہلا ذکر نبی دا کردیاں رہنا چنگا لگدا ہے، اس بہانے رل مل بینا چنگا لگدا ہے، تاجدار ختم نبوت۔ یارو ایمان دے سارے نے قبر وچ جانا، ایڈی محبت تے نعرہ مار کے ڈاؤ نا، او ختم نبوت دے سیرے والے آقا فرمان اے اوہی دیوانہ جڑا جامعہ مسجد محمدی دے وچ بیٹھ کے اوتھے بھی ساڈے نعرے ماردا ہے، تاجدار ختم نبوت۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک۔ حاجہ بھی کئی شفا لوکی جھوٹیاں دے نعرے مار دے، کرپشن دے بادشاہاں دے نعرے مار دے نے، نعرے مارو آمنہ دے نال دے ثواب دی نیت دے نال۔ سرکار دا نعرہ مارنا ہے لبیک آقا میں ایتھے بھی حاضر ہاں، پھر دوجی واری لبیک آقا میں قبر وچ بھی حاضر ہاں، پھر تیجی واری لبیک آقا میں جنت وچ بھی حاضر ہاں۔ ثواب دی نیت نہ کہ اسی ثواب دی نیت نے سرکار دا نعرہ مارنا ہے، بھائی امجد صاحب واسطے بخشش دا ذریعہ بن جائے، جیڑا تے واقعی سے نیت نہ وہی ہاتھ چکے لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 لبیک لبیک لبیک۔ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک۔ دعا ہے کہ اس ذکر دے صدقے اللہ انہوں دی قبر وسا چھڑے، اللہ انہوں دی منزلہ سکھیاں کر چھڑے۔ اللہ پاک بھائی راشد صاحب انہوں دے بھائی انہوں دے والدین جڑے نے بھائی امجد صاحب دے اللہ سب نو صبر جمیل عطا فرمائے، اجر عظیم عطا فرمائے۔ یار بس گل لئیے سرکار دے نال وفا کریے، سرکار دی عزت پیرا دیئے، پھر عزت دی موت لب جائے گی۔ اللہ ہمیں سرکار کی سچی سچی محبت اور زندگی کے آخری سانس تک اپنے پیارے نبی سے وفا اور ختم نبوت پر پہرا دیتے رہنے کی اللہ سعادت